से खूबसूरत माहर किसी औरत का तय नहीं, किसी का सोना, किसी के पैसे, किसी का कुछ, और उम्मे सुलैम का माहर खामन का कलिमा पढ़ना ही उनका माहर। उलमा लिखते हैं इससे प्यारा और खूबसूरत माहर पूरी इस्लामी तारीख में किसी औरत का तय नहीं। फिक्र लगी कैसे मेरा मियाँ, मेरे बच्चे, कैसे वो। और मेरे मोहतरम भाई दोस्तों, ये असर था प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत मुबारक। मुसलमान होते ही इंसान से इंसान उठाइए तफसीरें लिखा है, जिनों की एक जमात आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई। हुजूर इस्लाम के जमाने के इंसान तो इस मेहनत और फिक्र को लिए ही है, जिन अभी मुसलमान हुए और मुसलमान होती ही जिनों की जमात क्या फिक्र लेके गई। तफसील में लिखा है, ये 26वें बारे में उसकी तफसील मिलती है, जिन्होंने एक इज्तिमा किया अफ्रीका में, बस्ती है उसका नाम भी तफसीलों में लिखा है। वहां कि पहले हम जब आसमानों पे जाते थे तो वहां से वही उचक लेते थे, अब वहां जाते हैं तो शहाब साकिब, वो सितारे हमें जला देते हैं। तो क्या तब्दीली पैदा हुई, क्या वाक़या, क्या मसला बना। पहले अंबिया के जमाने में हम आसमानों में जाते और वही उचक लेते थे, कोई बात जो वही की आ रही होती थी कुछ ना कुछ सुन लेते थे, नीचे आके काहिनों को बताते कुछ बात, और वो मिला जुला के लोगों को कुछ थोड़ा सी वो गैब की खबर उसमें होती तो उसमें लोग वो काहिनों पे अकीदा बना लेते और यूं अपना ईमान और अकीदा बर्बाद कर बैठते। तो अब क्या तब्दीली पैदा हुई, तो जिन्हों के अमीर ने वो पूरी तश्कील की जमातें बनाई, 8 और 10 की जमातें बनी कि पूरी दुनिया में फैलो और देखो कि क्या तब्दीली वाक़या हुई कि अब हम आसमानों पे जाते हैं तो वहां से शाब साकिब और वो सैयारे वो हमें वो जला के राख कर देते हैं। तो लिखा है कि जब आप अलैहिस्सलाम ताइफ का गश्त करके आप वापस तशरीफ ले जा रहे थे टूटे दिल के साथ, आप सबके इल्म में है ताइफ में आप अलैहिस्सलाम ने जब गश्त फरमाया, दावत दी, आपके साथ क्या हुआ। तो मुफस्सिरीन ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी कि जब आप अलैहिस्सलाम वो गश्त करके वापस जा रहे थे, ये मस्जिद जिन अभी भी ये कबूतर चौक से मक्का मुकरमा में जाए तो कबूतर चौक के करीब ही मस्जिद जिन है, वहां वो जिनों का वक्त पहुंचा, वो तलाश करते करते, और इधर से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ का सफर करके टूटे दिल के साथ वहां पहुंचे। आप अलैहिस्सलाम ने फजर की नमाज पढ़ाई, तो फजर की नमाज के दौरान वो जिनों की जमात वहां पे पहुंची। और 2 कौल तफसीरों में लिखे हैं, एक कौल ये है कि सलाम फेरा, जिन आपको मिले आपके हाथ पर ईमान लाए और चले गए, और एक कौल ये है कि आप अलैहिस्सलाम ने जब फजर की नमाज में कुरान की तिलावत फरमाई तो आपका कुरान सुनते ही वो जिन मुसलमान हो। अब ये सलाम फेरने से पहले ये कुरान ने दिल पे असर किया और मुसलमान हो। बात तफसीरों में लिखा है, मुसलमान हुए अभी सलाम नहीं फिरा, इससे पहले ही वहां से लौटे और जाकर अपने सारे कबीले को जमा किया और कबीले को जाके इस्लाम की दावत दी। मुफस्सिरीन ने यहाँ सवाल उठाया कि सहाबा को आप अलैहिस्सलाम को ये पता कैसे चला कि जिन आयत को कलिमा पढ़ के चले गए। तो बाद मुफस्सिरीन लिखते हैं कि करीब एक दरख्त था, क्योंकि हम सबका अकीदा है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे इंसानों के नबी, ऐसी जिनों के नबी, ऐसी दरख्तों के नबी, ऐसी पत्थरों के नबी। हज़रत जाबिर इब्न फरमाते हैं, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना तैयबा से बाहर निकल रहा था, जिस पत्थर और दरख्त के पास से प्यारे हबीब इस्लाम का गुजर होता, उस पत्थर और दरख्त से आवाज आ रही होती, अस्सलामु अलैका या रसूल, ऐ प्यारे नबी आपको सलाम, ऐ प्यारे नबी आपको सलाम। दरख्त और पत्थर भी सलाम कर रहे, जानवर आके अपनी शिकायतें लेके आपसे बातें कर रहे। तो खैर उस दरख्त ने आप अलैहिस्सलाम को आके खबर दी कि या नबी अल्लाह, आप कुरान पढ़ रहे थे, एक जिनों का वफद आया, आपकी तिलावत सुनी और मुसलमान हुआ और यहाँ से चले। और बाद मुफस्सिरीन लिखते हैं कि आपने जब नमाज खत्म फरमाई तो वो जिन आपको मिले, इस्लाम कबूल किया और इस्लाम कबूल करते ही अपने इलाके में गए, अपने कबीले को जमा किया और अपने कबीले को जाके दावत दी। और कुरान ने उन जिनों की दावत को भी नकल फरमाया, उनके अल्फाज को नकल फरमाया, या कौमना अजीबू दाई अल्लाह, ऐ हमारी कौम अल्लाह के दाई की बात कबूल कर लो। कुरान ने उनके अल्फाज को नकल फरमाया।
تو انسان صحبت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا اثر تھا میرے محترم بھائی دوستوں کہ جنات کیا، مرد کیا، عورتیں کیا، بوڑھے کیا، ایک مسلمان ہوتے ہی ایک فکر لگ جاتی کیسے میری آخرت بن جائے، کیسے میرے بچوں کی، میرے گھر والوں کی، میرے رشتہ داروں کی، سارے دنیا کے انسان ان کی آخرت کا مسئلہ کیسے حل ہے۔ تو میرے محترم بھائی دوستوں یہاں ہمارا مل بیٹھنا اس فکر میں کیسے ساری کی ساری انسانیت اللہ کے ساتھ جڑ جائے، جیسے ساری کی ساری انسانیت ہر موقع پہ ہر مسئلے میں اللہ سے مانگنے والی، اللہ کے سامنے جھکنے والی بن۔ مسلمان ہونے کے بعد سب سے بنیادی چیز وہ کلمہ، وہ نماز کی دولت، سب سے بنیادی چیز اسلام کے بعد نماز، 5 وقت کی نماز فرض کسی صورت میں معافی کی گنجائش کوئی نہیں سوائے وہ بالکل آخری حالت کہ بندہ لیٹا اور اس کے ہاتھ کی حرکت نہ کر رہے، مگر نہ کسی حالت میں گنجائش کوئی نہیں۔ علماء نے لکھا ہے اگر کہیں گنجائش بنی ہوتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں ہیں، صحابہ ساتھ ہیں، اور اس زمانے کی جنگ وہ 1,500 کلومیٹر سے بٹن دبانا نہیں تھا، اس زمانے کی جنگ ننگی تلواریں سر پہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں، صحابہ ساتھ، بہت ممکن تھا وہی آ جاتی، میرے پیارے پیغمبر یہ 2 دن کی نمازیں معاف، لا یسأل عما یفعل، یہ اللہ کی شان خود قرآن نے بیان فرمائی، لا یسأل عما یفعل، اللہ جو کرتے اس سے کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں، کوئی سوال کوئی نہیں، اللہ اپنے محبوب سے 2 دن کی نمازیں معاف فرما دیتے۔ علماء نے لکھا ہے اس موقع پر بھی نماز تو نماز میرے محترم بھائیو دوستو جماعت کی نماز بھی معاف نہیں، سورہ بقرہ اٹھائیں، صلاۃ الخوف پورا ایک رکوع اترا ہے، اے میرے پیارے محبوب لشکر کے 2 حصے فرمائیے، آدھوں کو اپنے پیچھے کھڑا کیجیے، 2 رکعتیں پڑھائیے، آدھے دشمن کے مقابلے میں جا کے کھڑے، یہ جب 2 رکعتیں پڑھ لیں اس کے بعد یہ چلے جائیں اور وہ واپس آئیں اور بقیہ 2 رکعتیں جماعت کے ساتھ آپ ان کو میدان جنگ میں نماز، جماعت کی نماز معاف کوئی نہیں۔ اور یہاں میرے محترم بھائی دوستو چھوٹے چھوٹے آدھار پر نماز جیسا اتنا خوبصورت حکم کو قبول کیا جائے، شادی غمی کے موقع پہ اچھے بھلے نمازی نماز بھی، اچھے بھلے نماز، سفر میں نماز بھی، فویل للمصلین، قرآن کو فویل للمصلین، وہ نمازی ہلاکت ہے نمازیوں کے لیے، قرآن ہے، کون سے الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو نماز میں سستی کرتے ہیں، بے نمازی کا تو حال کچھ نہ پوچھے میرے محترم بھائی دوست، نماز میں سستی کرنے والا، صحت ہے تو پڑھ لی، بیماری میں چھوڑ لی، گھر میں ہے تو پڑھ لی، سفر میں چھوڑ دی۔ میرے محترم بھائی دوستوں ایمان کی تکمیل آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی حدیث قدسی ہے، اللہ جس کی جنت، جو جنت کا مالک، اللہ کا ارشاد گرامی، میرے بندے تو نماز کی پابندی لے کے آ جا، 5 وقت کی نماز کا جو اہتمام کر کے آئے گا، میں اللہ وہ جنت کا مالک، میں اللہ خود اپنی ذمہ داری پہ جنت میں داخل کروں گا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے مشہور قصہ ہے، ابھی قربانی کا موقع گزرا، بیوی بچوں کو چھوڑا اور جب وہاں سے نکلے، جب بیوی بچے نظروں سے اوجھل ہوئے وہیں ہاتھ اٹھا، دعائے ابراہیم تفصیلی 1.5 رکوع میں ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا تذکرہ ملتا ہے، تو اپنی نسلوں کے لیے جہاں اور دعائیں مانگی وہاں ایک بڑی دعا مانگی، اے اللہ میری ذریت کو، میری نسلوں کو نمازی۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ سے اپنی نسلوں کی نماز مانگ رہے۔ تو میرے محترم بھائی دوستو مسلمان ہونے کے بعد بنیادی چیز نماز، آپ تھوڑا سا تحقیق کریں، تھوڑا سا کیا کہتے ہیں سروے کریں، دیکھیں تو صحیح، آج پوری دنیا میں جا کے دیکھیں، اپنے ملک میں دیکھیں، اپنے محلے میں دیکھیں کتنے فیصد نمازی میرے محترم بھائی، 5%، 6%، 8%، 10%، 90% مسلمان، روزانہ 3 لاکھ لوگ قبروں میں جا رہے ہیں، ان میں سے 2 لاکھ کافر، 1 لاکھ مسلمان، 1 لاکھ مسلمانوں میں سے 90% میرے محترم بھائی دوستو 30-40 سال کی نمازوں کا بوجھ لے کے قبروں میں جا رہے، 50 سال کی نمازوں کا بوجھ لے کے قبروں میں جا رہے۔ میرے محترم بھائی دوستو اب یہ فکر ہے کیسے میں نمازی بن جاؤں، میرے بیوی بچے نمازی بن جائیں، محلے والے نمازی بن جائیں، کیسے ساری دنیا کے سارے انسان، سارے مسلمان نماز والے حکم پہ آ جائیں۔ اور پھر مسلمان کا دین صرف نماز تک نہیں، ایمان کے قریب میں بعض 50-60 سال پہلے کچھ فلیٹیں ایسی تھیں جس میں ایک زمانے میں شراب
وہ سواریوں کو